अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सारे अच्छे से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको सही सलामत रखे। आज का जो हम लोगों का टॉपिक होगा रिगार्डिंग द JKSSRB एग्ज़ाम, जो स्पेशलाइजेशन आप लोगों का यूनिट है, वो लास्ट यूनिट हम लोग पढ़ रहे हैं। आज उसी का टॉपिक हम लोग स्टार्ट करेंगे, एडॉप्शन, फोस्टर केयर एंड इंस्टीट्यूशनल केयर। आप सबसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को बाकी स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं ताकि सबको फायदा हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले हम लोग जो टॉपिक आज का स्टार्ट करने जा रहे हैं, पहला वो है हम लोगों का फोस्टर केयर। तो देखिएगा, फोस्टर केयर किसको कहते हैं। अगर हम लोग देखें, इंडिया में या वर्ल्ड में बहुत सारी पॉपुलेशन ऐसी है, ऐसे पेरेंट्स हैं या तो जिनके पेरेंट्स मर गए हैं, या पेरेंट्स इतने गरीब हैं कि वो अपने बच्चों का ख्याल ही नहीं रख पाते। क्या नहीं रख पाते? अपने बच्चों का ख्याल, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं होते हैं। जब उनके पास पैसे नहीं होते, वो इन बच्चों को प्रॉपर खाना प्रोवाइड नहीं करते, प्रॉपर जो है केयर उनको प्रोवाइड नहीं कर पाते, प्रॉपर उनको एजुकेशन नहीं दे पाते हैं। तो इसके बाद क्या किया जाता है, कुछ इंसान दुनिया के ऐसे होते हैं, कुछ ग्रुप्स दुनिया के ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि हमारी ये जिम्मेवारी है कि ये जो पेरेंट्स है, यानी जो पेरेंट्स जो हम लोग ले लेते, जो अपने बच्चों का ख्याल नहीं रख पाते। दुनिया में कुछ लोग ऐसे हैं, वो क्या करते हैं, इन बच्चों को केयर करते हैं, यानी इनको एजुकेशन के लिए पैसा फराहम करते हैं या अपने साथ रखते हैं या उनको प्रॉपर फूड प्रोवाइड करते हैं, सारा ख्याल उन्हीं का रखते हैं। उसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं यहाँ पे फोस्टर केयर। यानी फोस्टर केयर आप लोग कहते हो, सपोज अगर ये बच्चा एक है, ठीक है ना, ये चाइल्ड एक है, तो ये बहुत, इसके पेरेंट्स बहुत गरीब हैं, जो इसे खाना प्रोवाइड नहीं कर पाते, जो इसे तालीम नहीं दे पाते। तो उसके बाद क्या करते हैं, जो कोई इंसान होता है ह्यूमन, वो कहता है कि मैं इस बच्चे का ख्याल रखूंगा और इस बच्चे का वो पूरा केयर करता है। लेकिन बायोलॉजिकल पेरेंट जो है वो कभी कभार इसको देखने आते हैं, इसको अपने घर साथ ले सकते हैं। पेरेंटेज भी अपने माँ बाप की इसकी रहती है। इंडिया में अगर हम लोग देखें, जो इंडियन पैनल कोड यानी IPC जो हम लोगों का इंडिया का इंडियन पैनल कोड, तो याद रखिएगा ये वाला क्वेश्चन, इंडियन पैनल कोड के सेक्शन 44 के तहत अगर हम लोग देखें, इंडिया में फोस्टर केयर करना जो है वो अलो है। अब मकसद जो इसका है, मकसद इसका है कि एक बच्चे को प्रॉपर केयर मिले, उसे प्रॉपर फूड मिले, उसे प्रॉपर एजुकेशन मिले, उस बच्चे को उसकी मेंटल डेवलपमेंट अच्छे से हो। इंडिया में हम लोग किस किस इंसान को इस केयर में ले सकते हैं। सबसे पहले बच्चा जो 0 से लेके 6 इयर्स तक होगा, वो आप लोग फोस्टर केयर में रह सकते हैं, या 6 से लेके 18 तक जो भी बच्चे आ जाते हैं उनका फोस्टर केयर करना अलो है इंडिया के अंदर। चलिए हम लोग दूसरे टॉपिक पे चलते हैं। अब एडॉप्शन किसको कहते हैं? एडॉप्शन हम लोग कहते हैं, सपोज यहाँ पे एक चाइल्ड है, बच्चा एक है यहाँ पे, और यहाँ पे आप लोगों का कोई कपल है, यानी माँ बाप कोई है जो चाइल्डलेस है, जिनके पास कोई बच्चा नहीं है। वो क्या करते हैं, वो इस चाइल्ड के, या तो ये चाइल्ड हो सकता है, ध्यान रखिएगा, ये तो ये चाइल्ड हो सकता है ऑर्फन, या तो ये बिलोंग कर सकता होगा पुअर फैमिली में, या तो कभी कभार कोई चाइल्ड जो होता है इलेक्टिमेट, यानी ये बच्चा पैदा होता है लेकिन घर वाले या मां इसे कहीं सड़क पे छोड़ देती है, क्योंकि ये इलीगली उनको पैदा हुआ होता है। अब इन बच्चों को अगर हम लोग देखें, जो बच्चा पैदा होता है, कोई कपल इसे ले लेता है, उसकी जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, जितने भी राइट्स हैं, इस कपल पे
جو ہے وہ آ جاتے ہیں, جسے ہم لوگ کشمیری میں یتھ مونگتنین, یعنی اس کی جو بایولوجیکل پیرنٹس ہیں, یعنی جو ایکچوئل پیرنٹس ہیں, وہ بایولوجیکل پیرنٹس جو ہے اب سارے حق اس اڈاپٹیو پیرنٹ پہ آ جاتے ہیں. اس کی پڑھائی کا خرچ, اس کے کھانے پینے کا خرچ, اور ایون کی جو پیرنٹیج ہے وہ اسی بچے کی اس ماں باپ کی آ جاتی ہے جن کے پاس سے پل جاتا ہے. یعنی فاسٹر کیئر میں پیرنٹیج چینج نہیں ہوتی ہے, لیکن یہاں پہ اڈاپشن میں کیا ہوتی ہے, جو پیرنٹیج ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد اگر ہم لوگ دیکھیں اس اڈاپشن کی شروعات کب ہوئی, اب اگر ہم لوگ بات کریں ورلڈ وار فرسٹ کی, تو ورلڈ وار فرسٹ جب سٹارٹ ہوا تو اس دوران کیا ہوا, بہت سارے انسان مارے گئے اور بچے بچ گئے, جس کی وجہ سے یہ پروسیس جو ہے یہ عروج پہ پہنچی, اس کامن ہوئی کا ورلڈ وار فرسٹ میں. اب اگر ہم لوگ دیکھیں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں پہلے ایک قانون بنایا گیا, فرسٹ اڈاپشن ایکٹ, جو بنایا گیا 1851 میں. اب انڈیا میں اگر اڈاپشن ہے, کیا قانونی حیثیت ہے اس کو؟ ہاں, اڈاپشن ریگولیشن ایکٹ 1956 اور اڈاپشن ریگولیشن 2017 کے مطابق انڈیا میں اڈاپشن کرنا ایلو ہے. یہ تو تھی اڈاپشن کی بات. اس کے بعد ہم لوگ بات کریں انسٹیٹیوشنل کیئر کی. سپوز ہم لوگ لے لیتے کوئی آرفنیج, دھیان رکھیے گا, ہم لوگ کوئی آرفن ایج لے لیتے ہیں یا ہم لوگ کوئی اولڈ ایج ہوم لے لیتے ہیں. اب دیکھیے گا اس میں کیا کیا جاتا ہے. اس آرفن ایج میں جو ہیں وہ گروپس کن کے, چلڈرن کے گروپس, یا اولڈ ایج میں جو اولڈ انڈیویجولز ہوتے ہیں, ایک ہی نہیں ایک سے زیادہ, ان کو کیا پرووائڈ کیا جاتا ہے, ریزیڈینشل کیئر, یعنی انہیں رہنے کی جگہ دی جاتی ہے. اس رہنے کی جگہ میں ان کو کھانا پینا, ان کو سونا, جو کوئی بھی کام ہے اس انسٹیٹیوشنل کیئر میں کیا جاتا ہے. یعنی کشمیر کے اندر اگر آپ لوگ چائلڈ آرفنیج, یتیم خانے دیکھتے ہو, انہیں ہم لوگ کہتے ہیں انسٹیٹیوشنل کیئر. اب اس میں اگر ہم لوگ دیکھیں اس انسٹیٹیوشنل کیئر میں کون سا جاتا ہے. اگر کوئی چائلڈ, دیکھیے گا چائلڈ کوئی بلو 18 ایئرز آف ایج ہے, یعنی اس کی عمر 18 سال سے کم ہے, تو اس سمے کیا کیا جاتا ہے, اس بچے کو ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا جاتا ہے. اس ڈیٹینشن سینٹر میں اس کو پراپر ہر کوئی چیز جو اس کو چاہیے, ایجوکیشن جو ہے, رہنے کی جگہ وہاں پہ اس کو پرووائڈ کی جاتی ہے. بہت سارے انسان ہیں جو دماغی توازن کھو بیٹھتے ہیں, ان کو بھی سائیکیٹرک ہاسپٹلز میں رکھا جاتا ہے, رہنے کی جگہ پرووائڈ کی جاتی ہے, کھانا پرووائڈ کیا جاتا ہے, میڈیسائن پرووائڈ کیا جاتا ہے. یہ بھی آ جاتا ہے انسٹیٹیوشنل کیئر میں. اس کے بعد جیسے میں نے پہلے ہی کہا آرفنیج کی بات ہم لوگ کریں, کیا انڈیا میں انسٹیٹیوشنل کیئر جو ہے ایلو ہے؟ ہاں, انڈیا میں انسٹیٹیوشنل کیئر ایلو ہے. جونائل جسٹس کیئر اینڈ پروٹیکشن ایکٹ 2015, اس نے انڈیا میں اس انسٹیٹیوشنل کیئر کو کیا ایلو کیا ہے. ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو جو ہے اچھا لگا ہو. آپ سب سے لاسٹ میں ریکویسٹ ہے, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ہر کسی کو فائدہ ملے. شکریہ.